سنو الیوم اکملت ہدایت ختم آقا پر. سنو الیوم اکملت ہدایت ختم آقا پر، نبوت ختم آقا پر، رسالت ختم آقا پر. آخری آیت ہے. سنو الیوم اکملت ہدایت ختم آقا پر، نبوت ختم آقا پر، رسالت ختم آقا پر. بھرے ہیں نجد سے تا قادیاں سب کذب کے دفتر. بھرے ہیں نجد سے تا قادیاں سب کذب کے دفتر. دیانت ختم آقا پر، صداقت ختم آقا پر. بھرے ہیں نجد سے تا قادیاں سب کذب کے دفتر. دیانت ختم آقا پر، صداقت ختم آقا پر. اور وہی منزلہ زی کا ایک چہرہ بے اذن ہی. وہی منزلہ زی کا ایک چہرہ بے اذن ہی. یہ خوشخبری ہے امت کو، شفاعت ختم آقا پر. وہی منزلہ زی کا ایک چہرہ بے اذن ہی. یہ خوشخبری ہے امت کو، شفاعت ختم آقا پر. نگاہ مصطفیٰ کے سامنے ہے خالق قرآن. نگاہ مصطفیٰ کے سامنے ہے خالق قرآن. ان آیات مقدس کی تلاوت ختم آقا پر. نگاہ مصطفیٰ کے سامنے ہے خالق قرآن. ان آیات مقدس کی تلاوت ختم آقا پر. وہ جس کے دل میں ایمان ایک رتی کے برابر ہو. وہ جس کے دل میں ایمان ایک رتی کے برابر ہو. خدائے مصطفیٰ کی ہر سہولت ختم آقا پر. جس کے دل میں ایمان ایک رتی کے برابر ہو. خدائے مصطفیٰ کی ہر سہولت ختم آقا پر. ہے خاتون علی ماں جنتی سردار بیٹوں کی. ہے خاتون علی ماں جنتی سردار بیٹوں کی. خدا نے کر دیا حفظ قرابت ختم آقا پر. ہے خاتون علی ماں جنتی سردار بیٹوں کی. خدا نے کر دیا حفظ قرابت ختم آقا پر. اور خدا نے آپ کو کامل و اکمل بنایا ہے. خدا نے آپ کو کامل و اکمل بنایا ہے. عطا جو بھی ہے خلقت کو وہ عظمت ختم آقا پر. اور وہ امی ہو کہ جو فرما گئے تحقیق حیراں ہے. وہ امی ہو کہ جو فرما گئے تحقیق حیراں ہے. قیام حشر تک ہر ایک جدت ختم آقا پر. وہ امی ہو کہ جو فرما گئے تحقیق حیراں ہے، قیامت تک ہوتی رہے. وہ امی ہو کہ جو فرما گئے تحقیق حیراں ہے. قیام حشر تک ہر ایک جدت ختم آقا پر. اور اسے عرض مقدس جسم اطہر نے بنایا ہے. اسے عرض مقدس جسم اطہر نے بنایا ہے.
इसे अर्ज़ मुकद्दस जिस्म अतहर ने बनाया है। सुनो अहले मदीना ऐसी शफकत खत्म आका पर। इसे अर्ज़ मुकद्दस जिस्म अतहर ने बनाया है। सुनो अहले मदीना ऐसी शफकत खत्म आका पर। और है इस जज्बे का खालिक महबरो मरकज भी खुद इसका है। इस जज्बे का खालिक महबरो मरकज भी खुद इसका। तवाफ नूर अहमद है मोहब्बत खत्म आका पर। और खुदा ने आपको कसम किया हर एक नेमत का। खुदा ने आपको कसम किया हर एक नेमत का। तो मिर्जा हर करम की हर फजीलत खुदा ने आपको कसम किया हर एक नेमत का। तो मिर्जा हर करम की हर फजीलत खत्म आका पर। सर जी एक दोस्त जेह्ड़े ना बड़ा इसरार करते ने पिछले मुशायरे च भी कीती उन्हें। आका मौला कहने ठंड पै जाती। आका मौला कहने ठंड पै जाती है। ना तेरा लेने ठंड पै जाती है। तो ओदी गली जाके पल्ला वड्डा करके ओदी गली जाके पल्ला वड्डा करके मंगते बहने ठंड पै ओदी गली जाके पल्ला वड्डा करके मंगते बहने ते हिजरा विछोड़िया का हाल साथों पुछो ना। हिजरा विछोड़िया का हाल साथों पुछो ना। जेड़ा दुख सहने ठंड पै जाती है। ते जुल्म कमाया जदों जाना उत्ते अपनी। जुल्म कमाया जदों जाना उत्ते अपनी। आका नूं जो कहने ठंड पै जाती। जुल्म कमाया जदों जाना उत्ते अपनी। आका नूं जो कहने ठंड पै जाती है। और शेर है आका दे नालैन एक दूजे नूं पे आखदे। आहो जी आका दे नालैन एक दूजे नूं पे आखदे। पैरी जदों पैने आका दे नालैन एक दूजे नूं पे आखदे। पैरी जदों पैने ठंड पै जाती है। तो किसी तरह अख मजाक वाली तक ले। किसी तरह अख मजाक वाली तक ले। बन बन ढेने ठंड पै जाती है। ते ओदियां उडीकां साडे नस नस रचियां। ओदियां उडीकां साडे नस नस रचियां। टिब्बे चढ़ रहिने ठंड पै जाती है। ते मक्के विच रब दा जलाल सामने दिसदा। मक्के विच रब दा जलाल सामने दिसदा। इत्थे जदों रहिने ठंड पै जाती। मक्के विच रब दा जलाल सामने दिसदा। इत्थे जदों रहिने ठंड पै जाती है। ते भावें ओदी दीद तो दूर डड मिर्जा। भावें ओदी दीद तो दूर डड मिर्जा सिर ढा देने ठंड पै जाती।